वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। पूरे मुल्क में बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा में शदीद तरीन गर्मी के साथ साथ बिजली की लोड शेडिंग की बदतरीन सूरत हाल का आवाम को सामना है। और जो तफसीलात आ रही है उसके मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में 24 में से तकरीबन 10 से लेकर 14 घंटे तक रोज़ाना की बुनियाद पर लोड शेडिंग हो रही होती है। बहुत अजीब बात है कि जिस सूबे में सबसे कम कीमत पर सबसे ज़्यादा पानी से पैदा होने वाली बिजली की पैदावार है, वहाँ पर बिजली की लोड शेडिंग की ये सूरत हाल है। इसी ही लोड शेडिंग के नतीजे में जो इस वक्त एक निगरान वज़ीर सनत है, उन्होंने चंद दिन पहले कहा था कि सहूलियात के फुकदान ख़ास कर बिजली की लोड शेडिंग और गैस की लोड शेडिंग की वजह से गुज़श्ता 4 बरसों के दौरान उन्होंने कहा था कि सिर्फ पेशावर में 1700 कारखाने बंद हो चुके हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, कल तकरीबन 13 मुख्तलिफ मकामात पर लोगों ने एहतजाजी मुजाहरे किए हैं वापडा और पेस्को के ख़िलाफ़, लोड शेडिंग के ख़िलाफ़। जो तफसीलात आ रही है उसके मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा की तलब है, कुल तलब है, डिमांड जो है वो 4000 मेगावाट है। रसद जो है, मतलब जो फराहमी सप्लाई दी जा रही है वो 2300 है। जो मेरी मालूमात है 2300 बिल्कुल नहीं दे रहे, ये पेस्को ने गलत बयानी का मुजाहरा किया है। मेरी मालूमात के मुताबिक तकरीबन 1700 मेगावाट बिजली दी जा रही है इस वक्त। 41,07,000 सारिफीन है। ये डेटा भी जो पेस्को ने जारी किया है मेरे हिसाब से ये भी गलत है। बहरहाल तलब उन्होंने बताई है 4000 मेगावाट, रसद या फराहमी जो है वो बताई है 2300। जो इशू है वो ये है कि इसी इसी फिगर को अगर देखा जाए तो तकरीबन 700 मेगावाट की बिजली का शॉर्टफॉल है खैबर पख्तूनख्वा को, और या 200 मेगावाट 1200 मेगावाट का शॉर्टफॉल है खैबर पख्तूनख्वा को। अब अगर 12 घंटे बिजली नहीं होती या 10 घंटे बिजली नहीं होती तो इसका मतलब ये है कि 50% से ज़्यादा कट लगाया जाए। तो पेस्को ने जो डिटेल्स बताई है वो गलत है, हस्ब मामूल हस्ब रिवायत लोगों को गुमराह करने की एक कोशिश है। जो आज़ाद ज़राए से डिटेल्स आ रही है उसके मुताबिक, अच्छा, पेस्को ने इसमें यह भी शामिल किया है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर 112 ग्रेड स्टेशन है और 1200 फीडर्स हैं। अब जो बुसीदा और नाकारा तारों का जो ट्रांसमिशन सिस्टम है उसका ताल्लुक़ है, मुझे किसी ने बताया है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पेशावर समेत तकरीबन 52% एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ पर अभी तक 70s और 80s की जो ट्रांसमिशन सिस्टम है उससे काम चलाया जा रहा है। इसी सिलसिले में एक एक्सपर्ट से जब मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा कि अगर खैबर पख्तूनख्वा को ज़रूरत है 2500 मेगावाट की, कुल सूबे को अगर ज़रूरत है 2500 मेगावाट की, तो उन्होंने कहा कि जो ट्रांसमिशन सिस्टम है या जो तारें बिछाई गई है उसके नतीजे में तकरीबन 35 से लेकर 40% तक बिजली वो मिस हो जाती है, वो दरमियान में से निकल जाती है, ज़ाया हो जाती है। कि ट्रांसमिशन सिस्टम की ये हालत है। साथ में ये भी बताता चलूँ कि खैबर पख्तूनख्वा के डैम से 5 रुपये पर यूनिट से कम पर जो बिजली बनती है, पानी की बिजली, उसकी तादाद या उसकी मकदार जो बनती है, चंद दिन पहले जब डिटेल्स ले ली गई तो उसके मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के 4 डैम से तकरीबन 3800 मेगावाट बिजली पैदा हो रही थी। इसका मतलब यह है कि सरप्लस में खैबर पख्तूनख्वा बिजली पैदा कर रहा है, मगर इसके बावजूद 10 से 12 घंटे तक यहाँ पर लोड शेडिंग हो रही है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, इंक्लूडिंग पेशावर। तो आप अंदाज़ा लगाए कि निज़ाम ज़िंदगी किस तरह चल रहा होगा। यहाँ पर ट्यूबवेल्स में पानी ख़त्म है, मसाजिद में पानी नहीं है, प्लाजाज में नहीं है, दफ्तरों में नहीं है, जो स्कूल्स में बच्चे जा रहे हैं, कॉलेज में जा रहे हैं, वहाँ पर पानी दस्तियाब नहीं है। तो 21वीं सदी में एक जंगज़दा सूबे के प्रोविंशियल कैपिटल की ये हालत है, तो फिर आप अंदाज़ा लगाए कि जो दूर दराज के खैबर पख्तूनख्वा के इलाके हैं या जो जनूबी अजला है जहाँ पर तकरीबन 50 इस वक्त 50 सेंटीग्रेड से ज़्यादा की गर्मी पड़ रही है, वहाँ पर दफातर की, वहाँ पर स्कूल्स की, वहाँ पर कॉलेजेस की और वहाँ पर यूनिवर्सिटियों की और मसाजिद वगैरह की क्या हालत हो रही होगी। ख़ास कर जो बच्चों का इशू है कि किस तरीके से लोग
وہاں پر جنوبی اضلاع میں زندگی گزارتے ہیں، وہاں پر بجلی کی جو صورتحال ہے، سہولیات کی جو صورتحال ہے، تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اس وقت خیبر پختونخوا کو کتنی بڑی مشکل کا سامنا ہے۔ پورے ملک کے اندر بتایا گیا ہے کہ اس وقت 20,235 میگا واٹ بجلی پیدا ہو رہی ہے، ضرورت 27,000 ہے۔ مطلب یہ ہے کہ تقریباً 7,000 کا شارٹ فال ہے، مگر ساتھ میں شکیل وحید اللہ صاحب بہت اچھے رائٹر ہے، بہت اچھے پولیٹیکل ورکر ہے، ریسرچر ہے۔ انہوں نے ایک آرٹیکل شیئر کیا ہے سوشل میڈیا پر، جو کہ ایک بڑے مقامی معتبر مقامی اخبار میں چھپا ہے وہ آرٹیکل۔ ان کے مطابق خیبر پختونخوا کے اندر 75,000 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت موجود ہے پانی سے، جس پر سب سے کم لاگت آتی ہے، مگر خیبر پختونخوا اور ان علاقوں کو بھی اس وقت ہمیں جو بجلی فراہم کی ہے پر یونٹ وہ 35 روپے کی لگ بھگ ہے۔ آپ اس سے اندازہ لگائے کہ خیبر پختونخوا کے ساتھ کیا کچھ ہوتا رہا ہے۔ جماعت اسلامی نے جو ایک پریزنٹیشن دی ہے چند ماہ پہلے پشاور کے میڈیا کو، اس کے مطابق خیبر پختونخوا کے اندر 5 برسوں کے دوران 25,000 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت موجود ہے، سب سے کم لاگت پر۔ مگر کوئی کرے تو کیا کرے، کوئی کہے تو کیا کہے۔ اس کے علاوہ جو این پی اور پیپل پارٹی کی گورنمنٹ 2008 سے لے کر 13 تک، اس کے درمیان چائنیز نے اور ایک اور ملک نے جو سروے کیے تھے، اس کے مطابق فیزیبلٹی رپورٹ اس کی تیار ہو گئی تھی۔ اس کے مطابق خیبر پختونخوا کے اندر اسی حساب سے 25,000 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت موجود تھی، بہت کم عرصے میں، ماحول دوست بجلی اور بہت کم قیمت پر، مگر کسی نے اس پر توجہ نہیں دی۔ اس وقت ایک ڈیٹا آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرنا چاہوں گا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب تحریک انصاف کی حکومت 2013 میں قائم ہوئی خیبر پختونخوا کے اندر، اور یہاں پر تقریباً 9 سال تک خیبر پختونخوا میں اور پھر 4 برس تک مرکز میں تحریک انصاف کی حکومت قائم رہی، انہوں نے نہ صرف یہ کہ بجلی کی خالص منافع کی ادائیگی سے مسلسل گریز کیا، اور اس وقت خیبر پختونخوا کی صرف بجلی کی مد میں جو واجب الادا روپے ہے، اس کی تعداد بنتی ہے یا مقدار بنتی ہے 250 ارب سے زیادہ، مگر ٹرانسمیشن سسٹم کی حالت یہ ہے۔ جو سینیٹر مشتاق صاحب نے ایک دعویٰ کیا ہے سینٹ کے اندر، ان کے مطابق 500 ارب روپے ہمارے واجب الادا ہے، مرکز یا وابڈا یا پسکو وغیرہ کے ذمے کوئی نہیں دے رہا۔ مگر وہ تحریک انصاف نے جو دعویٰ کیا تو وہ یہ تھا کہ ہم 350 ڈیمز بنائیں گے۔ اب وقت ہے کہ ان سے پوچھا جائے کہ آپ لوگوں نے جب اتنی پبلسٹی کی تھی، اتنا کریڈٹ لینے کی کوشش کی تھی، آپ لوگوں کے وہ 350 ڈیم تو چھوڑے، آپ لوگ ہمیں 3 ڈیمز بھی بتائے کہ آپ لوگوں نے کہاں پر قائم کی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ خیبر پختونخوا کو اس وقت نہ صرف یہ کہ شدید قسم کی بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے، بلکہ اقتصادی طور پر، معاشی طور پر، نفسیاتی طور پر بھی یہ صوبہ تباہ ہو کر رہ گیا ہے۔ اس پر ستم یہ کہ جو نگران حکومت مختلف پارٹیوں کے یہاں پر اس وقت موجود ہے، ان کے ترجیحات میں صرف ایک بات شامل ہے، اور وہ یہ ہے کہ کس طرح اپنی پسند کی پوسٹنگ کرے، کس طرح اپنی پسند کی ٹرانسفرز کرے، اس میں پیسے کمائے، اور ان پیسوں کو پھر اگلے الیکشن میں اگر ہوتے ہیں تو ان پر خرچ کیا جائے۔ یہی وہ رویہ ہے جس کے نتیجے میں یہاں پر لوگ نہ صرف یہ کہ بنیادی مسائل سے دوچار ہے، بلکہ ان کے ذہن میں یہ بات بار بار آتی رہی ہے کہ خیبر پختونخوا کے ساتھ باقی صوبوں کے مقابلے میں مرکز کا جو رویہ ہے، یا مسلم لیگ نون کا جو رویہ ہے، یا اس سے پہلے جو سابق حکمرانوں کا جو رویہ تھا، جنہوں نے ان کو 8 سال تک 9 سال تک حکومت میں بٹھایا تھا، وہ انتہائی منفی ہے، اور عوام سیاسی عمل سے یا حکومتوں پر یا اداروں پر ان کا جو اعتماد ہے وہ ختم ہو رہا ہے۔ بہت شکریہ۔